अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़ैन सिद्दीकी, आपका मेज़बान रंगे नौ चैनल से आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ एक शख्सियत मौजूद हैं। आप फ्रेंड्स ऑफ हज़ारा के रूह रवा हैं, इसके अलावा जमात इस्लामी पाकिस्तान के रुकन भी हैं, और साथ ही मैं इनका तारुफ एक और करवाऊँ, आप साबिक उम्मीदवार हैं रुकन सिंध असम्बली। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सज्जाद अहमद खान साहब, इनसे हम गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर सज्जाद साहब, आपकी तो माशाल्लाह दीगर इतनी मसरूफियात हैं, आप जो है रुकन जमात भी हैं, उसकी भी आपकी मसरूफियात होंगी, और जो है आप उम्मीदवार भी रहे हैं, कुछ सियासी वो भी होंगी आपकी सरगर्मियाँ। तो ये फ्रेंड्स ऑफ हज़ारा बनाने का ख़्याल कैसे आया आपको? माशाल्लाह जी, बड़ा अच्छा सवाल आपने किया है। जमात इस्लामी का दूसरा नाम अगर निकाला जाए तो वो है खिदमत और अल्लाह ताला की रज़ा। इसका ख़्याल भी इसी तरह से हमारी मरकज़ी जमात कराची को आया था, और कराची में बसने वाली हमारे हज़ारा की 18 कबीले हैं, जो कि बड़ी तादाद में तकरीबन 35 से 40 लाख हज़ारेवाल यहाँ पर आबाद हैं। ये वो हज़ारेवाल नहीं है अगर आप कोयटा साइड के समझें, ये वो हज़ारेवाल हैं जो KPK में बसते हैं, मनसेरा एबटाबाद से बिलोंग करने वाले 8 अज़ला हैं, और तकरीबन ये 18 कबाइल्स पर मुश्तमिल कराची में बहुत बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। तो कबाइल्स को इकट्ठा करने का ख़्याल भी जुमात के प्लेटफॉर्म से ही आया था, लेकिन जब हमने उनको इकट्ठा किया तो फिर अवाम का प्रेशर ये भी था कि हमारे यहाँ पर सियासी जमातों के अंदर तो हमारी एफिलिएशन मौजूद हैं, लेकिन हमारी बरादरी लेवल के ऊपर ये चीज़ें नहीं हैं कि कोई हमें सपोर्ट करे। हमारे यहाँ मसाइल इस तरह के होते हैं कि कच्ची आबादियों में लोग रहते हैं, जहाँ पर उनको रहने सहने के बहुत सारे मसाइल होते हैं। फिर आपको पता है कि प्लाटों पर कब्ज़े, लैंड माफिया, इसी तरह से आप अदालतों में चले जाएँ तो वहाँ कोई सुनवाई नहीं, आप थानों में जाएँ तो कोई सुनवाई नहीं। तो इसके लिए उन्होंने फिर तजावीज़ रखी, और फिर एक तमाम कबाइल्स पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई, और कमेटी बनने के बाद फिर उस कमेटी ने सब ने मेरी ज़िम्मेदारी लगाई कि जी आप ही इस काम को बेहतर कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल पहले हमने इसकी बुनियाद रखी, जब मैं सूबाई कैंडिडेट था PS 113 से। तो उसके बाद से मैं मुस्तकिल कंटिन्यूसली अभी तक आज तक यानी इस अपनी फ्रेंड्स ऑफ हज़ारा को भी रन कर रहा हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी का भी ज़िम्मेदार हूँ, उनकी एक्टिविटीज़, उनके कामों को भी कर रहा हूँ। तो जॉब और कारोबार और सारी चीज़ें चूँकि छोड़ रखी हैं, तो 24 घंटे अल्हम्दुलिल्लाह खिदमत खल्क़ के लिए अवेलेबल हूँ। तो आपके चैनल के तवस्सुत से मैं अपने न सिर्फ हज़ारा बरादरी को, बल्कि किसी भी बरादरी को जो किसी के मसाइल हों, उनसे ये कहता हूँ कि आप हम तक अपने मसाइल पहुँचाएँ। इंशाअल्लाह हम आपके मसाइल सेलेक्टेड इदारों से और मुंतखब नुमाइंदों से हल करवाने की पूरी कोशिश करते हैं और करवा रहे हैं। अच्छा, आपने ये ज़िक्र किया, बड़ी अच्छी बात की। नाजरीन, फ्रेंड्स ऑफ हज़ारा के नाम से इन्होंने जो NGO बनाई है, माशाल्लाह बड़े अच्छे काम कर रहे हैं, और हम पूछेंगे भी इनसे कि मज़ीद क्या क्या काम है, इसमें किस किस हवाले से लोगों की खिदमत की जाती है। लेकिन साथ ही ये भी इन्होंने एक बात कही है कि हज़ारा बरादरी से हटकर भी अगर कोई इनसे रब्ता करना चाहे तो वो उसकी मदद के लिए तैयार रहते हैं हर वक्त। तो ये बताइए कि क्या क्या और दीगर आप इसमें काम करते हैं, मतलब ख़िदमत के हवाले से? जी देखें, ऐसा है कि हमारे यहाँ हज़ारा में बहुत सारी, यहाँ कराची में तंजीमें बनी हुई हैं जो सूबा हज़ारा का नारा लगाती हैं। तो हम ये चाहते हैं कि जब इंतज़ामी बुनियादों के ऊपर सूबा बने तो सूबे को चलाने के लिए आपके पास लोग भी हों। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो पहला स्टेप उठाया वो ये उठाया है कि आम तालीम लोग छोटे मोटे लेवल पर, गरीब आदमी भी हासिल करता हुआ मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन तक चला जाता है, लेकिन उसके बाद ऊपर हायर तालीम के लिए लोगों के पास वसाइल नहीं होते, परेशानियाँ होती हैं, और कोई उनको रास्ता दिखाने वाला नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह फ्रेंड्स ऑफ हज़ारा ने CSS के मैदान में बाकायदा पिछले 2 सालों से, चूँकि कोरोना की वजह से हम वो एक्टिविटीज़ उतनी नहीं कर सके जितनी हमें करनी थी, हमारे अहदाफ थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसके बावजूद भी पिछले सेशन में हमारे 25 बच्चों ने CSS के एग्ज़ाम में हिस्सा लिया है, और इसकी बाकायदा क्लासेस हम इंशाल्लाह एबटाबाद, मानसेरा में भी आगे आगाज़ कर रहे हैं, वहाँ पर भी हमने तरतीब दे दी हैं, लाहौर में भी कर रहे हैं इंशाल्लाह, कराची में बाकायदा हो चुकी हैं। तो अब ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे अगर CSS कर लें तो वो इंतज़ामी उमूर के ऊपर फिर आगे इन कामों को चला सकेंगे। CSS तो वैसे बहुत सारे लोग कर रहे हैं, लेकिन हमारा थोड़ा CSS का जो स्टेज है या हमने जो हदफ रखा है वो थोड़ा डिफरेंट है। आपको सुनकर हैरानगी होगी या आप सोच में पड़ेंगे। हमने दाखिला फ़ीस रखी है कि आप अल्लाह से कमिटमेंट करें, ये हल्फ उठाएं कि आप रिश्वत नहीं लेंगे।
اگر آپ رشوت نہیں لیں گے تو آپ کے اوپر ہم خرچہ کریں گے, فری آف کاسٹ آپ کو CSS کرائیں گے. ایک بچہ جو CSS کر کے آتا ہے وہ اگر قوم کی اور ملک کی خدمت کرے تو شاید اس کے نتیجے میں ہمیں بھی اللہ تعالیٰ سرخرو کرے. تو ہمارا یہ ایم ہے, پہلا کام یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ صحت کے حوالے سے الحمدللہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پورے پاکستان میں جو ہاسپٹلز ہیں سرکاری, ان کے نیٹ ورک کو ٹھیک کیا جائے, ڈاکٹروں سے ملاقاتیں کی جائیں, اسٹاف سے ملاقاتیں کی جائیں, اور لوگوں کو وہاں سر بہترین صحت کی جو بنیادی سہولتیں ہیں وہ ان کو دلائی جائیں. تو ان دو کو ہم نے بڑا فوکس رکھا ہوا ہے الحمدللہ. تیسرے معاملات تو ایسے ہیں کہ جی لوگوں کی کورٹ کچہری ہے, تھانہ ہے, جھگڑے ہوتے ہیں فیملیز کے, خاندانوں کے, جس میں قتل ہو جاتے ہیں قبائلز میں. تو الحمدللہ اس کے لیے ہم نے جرگہ سسٹم بنایا ہے, اور اس میں یہ کرتے ہیں کہ جن قبائلز میں بھی جھگڑا ہو دوسرے قبائلز کے لوگ ان کو ملاتے ہیں, بیٹھتے ہیں اور الحمدللہ ان کو راضی کرتے ہیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی ہمیں کامیابیاں عطا کی ہیں اور ہم بڑے سرخرو ہوئے ہیں. اچھا, یہ جو مسائل ہیں اس وقت جو ہے ملکی مسائل بھی آپ سمجھتے ہیں, مہنگائی اور دیگر جو چیزیں ہیں, جب لوگ آپ کے پاس آتے ہیں مدد کے لیے تو آپ کیا تاثر ابھرتا ہے آپ کے ذہن میں اس مسائل کے حوالے سے اور غربت کے حوالے سے؟ بڑا اچھا سوال آپ نے کیا ہے غربت کے حوالے سے اور اس ملک کی صورتحال کے حوالے سے. دیکھیں میں آپ کو تھوڑی سی ایک بات مثال کے طور پہ بتاؤں گا. آپ کے پاس اگر 50,000 روپے ہیں اور آپ نے اپنے بچے کی شادی کرنی ہے تو آپ چائے کا کپ اور ساتھ میں ایک بسکٹ سے تواضع کر کے آپ نکاح کروا سکتے ہیں. لیکن اسی شادی پہ آپ دیکھیں تو کروڑوں روپے بھی خرچ ہو جاتے ہیں. اسی طرح کی مثال اس ملک کے اندر ہمارے ساتھ 2% اشرفیہ ہے جو کہ ہمارے اوپر مسلط ہوتی ہے یا کروائی جاتی ہے. کبھی یہ وہی انڈے ہیں جو کبھی اس طرف ہوتے ہیں کبھی اس طرف ہوتے ہیں, یہ وہی لوگ ہیں کبھی اس پارٹی میں کبھی اس پارٹی میں, گھوم پھر کے وہی آ جاتے ہیں. آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو یہ سب وہی لوگ ہوتے ہیں. اس ملک کی بقا اور اس ملک کو چلانے کا ان میں سے کسی کے پاس شعوری طور پر یہ کام نہیں موجود ہے کہ ہم اس کو کیسے چلائیں. اس کو اس یوں سے چلایا جا سکتا ہے کہ اگر آپ کے پیٹ میں حرام کی جگہ نہیں ہے اور آپ کو اگر جتنا بجٹ ملتا ہے آپ اس کو اپنے بچوں پہ, اپنی اولاد پہ اور اپنی آخرت کو تباہ کرنے پر نہیں لگاتے تو آپ دنیا بنا سکتے ہیں. غریبوں کی دنیا بن سکتی ہے, ہاسپٹلز بن سکتے ہیں, ان کے اسکولوں کو آپ ٹھیک کر سکتے ہیں. اور یہ سب کچھ کو گرا کے انفراسٹرکچر کو تباہ کر کے نیا نہیں بنانا ہے. اسی انفراسٹرکچر کو آپ نے تھوڑا سا رینوویٹ کرنا ہے, اسی کے اوپر آپ نے خرچہ کرنا ہے. اساتذہ جو گسوٹ کے ملازمین کی طرح گھر میں بیٹھ کر تنخواہیں لیتے ہیں ان سے ڈیوٹی لینی ہے, ان کو آپ نے بتانا ہے. اور یہ پڑھے لکھے مالی اور جاہل میں فرق کرنا ہے کہ اساتذہ آپ نے کن کو بھرتی کرنا ہے. سیاسی بھرتیاں بند ہوں. استاد تو آپ کو پتہ ہے کہ ماں باپ کی طرح ہوتا ہے, اچھی طرح تعلیم دی جا سکتی ہے, اچھا پانی دیا جا سکتا ہے, اچھی صحت دی جا سکتی ہے. اور اس کا بنیادی جو کام ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس مخلص, دیانتدار, ایماندار قیادت موجود ہوگی تو یہ سب کچھ ممکن ہے. لیکن اگر آپ اربوں روپے گسوٹ کے اپنے اکاؤنٹوں میں بھریں گے تو ملک کا یہی حال ہوگا کہ جیسا آپ کے سامنے ہے. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ دیانتدار قیادت ہو ملک میں, ایماندار قیادت ہو, اور جو اللہ کی رضا کے لیے بندوں کی خدمت کو مقصود سمجھتے ہوں وہ آگے آئیں اور اس کام کو لے کر چلیں. تو اس ملک میں اللہ تعالیٰ نے بڑی صلاحیتیں رکھی ہوئی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ وہ ملک ہے کہ جس میں 4 موسم ہیں. صحرا اس میں موجود ہے, میدان اس میں موجود ہیں, پہاڑ اس میں موجود ہیں, چشمے اس میں موجود ہیں. کون سے اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے کہ جو ملک خداداد پاکستان میں نہیں ہے. آپ نے بنایا ہی اس کو اللہ کے نام پر, لا الہ کی بنیاد پر. تو اس میں تو ہر چیز ہے, لیکن ایک چیز نہیں ہے جس کا نام ہے قیادت. پاکستان بنا تو ہمارے اوپر وہی اشرفیہ مسلط کر دی گئی. بنیادی طور پہ انگریزوں کے جو چہلے تھے, ان کے بوٹ پالش کرنے والے تھے, انہی کو یہ ملک دے دیا گیا, اور وہ دن ہے اور آج کا دن ہے ہم ان سے آزاد نہیں ہو سکے. یہ ہے ساری پرابلم. ناظرین, آپ نے سجاد احمد خان صاحب کی گفتگو سنی. ان جیسے لوگ اگر اس ملک میں نہ ہوں تو پھر یہ ملک سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ترقی نہ کر سکے. ہمیں اور آپ لوگوں کو انہی کی طرح سوچنا چاہیے اور کام کرنا چاہیے. مجھے امید ہے کہ آپ نے بہت اچھی باتیں ان کی گفتگو سے سیکھی ہوگی. ان کے لیے دعا بھی کریں اور ان کے ہاتھ بھی مضبوط کریں. اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے کام کو مزید آگے فروغ دے. ناظرین, اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. چلتے چلتے آپ سے درخواست کروں گا کہ اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہماری تازہ ترین ویڈیوز ملتی رہیں. اجازت دیجئے, اللہ حافظ.